अस्सलाम वालेकुम। बुरका जर्नलिस्ट में खुश आमदीद। इस वक्त मैं मौजूद हूँ डेरा इस्माइल ख़ान की जानी मानी शख्सियत फैसल करीम ख़ान कुंडी के साथ, जिन्होंने पीपल्स पार्टी के दौरे हुकूमत में नेशनल असम्बली में एज अ डिप्टी स्पीकर अपनी खिदमात सर अंजाम दी हैं। आज इनसे जानेंगे कि मौजूदा PTI की दौरे हुकूमत और ख़ास तौर पे डेरा इस्माइल ख़ान से सिलेक्ट होने वाले वफाकी वज़ीर अली अमीन ख़ान गंडापुर के जितने भी दावे थे, जितने भी वादे थे, वो कहाँ तक, कितनी हद तक पाए तकमील तक पहुँचे हैं और इनकी क्या ऑब्जर्वेशन है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, आपका एक बड़ा अच्छा सवाल है और डी खान में पॉलिटिक्स है, चाहे जिस जमात के मुख्तलिफ अदवार में मुख्तलिफ हुकूमतें आती रही हैं। PTI की हुकूमत है, पीपल्स पार्टी की भी रही है मरकज़ में, JY की भी सूबाई हुकूमत रही है, ऐसे बाकी तमाम जमातों तकरीबन रही है। और पीपल्स पार्टी का तो एक माइंड सेट बड़ा क्लियर है कि डी खान की तरक्की में जो भी काम करेगा हम उसके रास्ते में रोड नहीं अटकेंगे, बल्कि हम उनको सपोर्ट करेंगे डी खान की तरक्की के लिए। क्योंकि डी खान जो है वो सबका जो है, तमाम सियासी जमातों का, तमाम सियासी जो यहाँ पे शख्सियात हैं उनका शहर और हमारे इलाके में जितनी भी तरक्की हो उसको हमें अप्रिशिएट करना चाहिए। अली अमीन साहब ने दावे तो बहुत किए हैं, अरबों रुपए के दावे भी कर रहे हैं। अच्छी बात है, अगर वो अरबों रुपए लेके आते हैं, डी खान में तरक्की करते हैं तो अच्छी बात है। लेकिन मेरा एक वो जैसे कहते हैं मासूमाना सवाल भी है कि देखें, जब 9/11 के बाद डी खान एयरपोर्ट बंद हो चुका था, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दौर में वो एयरपोर्ट शुरू हुआ। आज जो है उस एयरपोर्ट की ये पोजीशन है कि वो बिल्कुल ही बंद हो चुके हैं, क्लोज़ हो चुके हैं। इस तरह आप देखें, नेशनल बैंक के हमारे यहाँ पे जोनल ऑफिस था वो बंद हो चुके हैं। इस तरह हमारे नादर के जो है एग्जीक्यूटिव ऑफिस या ख़वातीन के लिए एक वो किया था वो बंद हो चुके हैं। आपके रिलेटेड जो PTV का ऑफिस हम डी खान लेके थे वो बंद हो चुका है। APP का ऑफिस बंद हो चुका है। तो ये चीज़ें सारे तकरीबन मेजॉरिटी चीज़ें जो मैंने आपको बताई ये फेडरल रिलेटेड सब्जेक्ट्स हैं। हम ये नहीं कैसे, और भी फेडरल रिलेटेड या प्रोविंस रिलेटेड तो हम मवाजना इसलिए नहीं कर सकते क्योंकि दोनों हुकूमतें इस वक्त जो हैं वो PTI की हैं। तो ये दफ़ातर चीज़ें बंद हो चुकी हैं और ये इतनी बड़ी चीज़ें नहीं है कि मतलब है कि कोई ऐसे जुर्रत कर सके कि मैं वफाकी वज़ीर हूँ या मैं यहाँ का नुमाइंदा हूँ और वो भी बंद कर सके। बहुत मामूली चीज़ें, लेकिन ये एक बहुत सी अच्छी चीज़ होती हैं। जिस तरह अगर आप APP की बात करें, PTV की बात करें, आप एयरपोर्ट को देखें, सहूलियात जो हैं डी खान जो है वो सबसे, अगर यहाँ पर जो है हमारे दौर में हमारी कोशिश थी, उससे पहले जब फ़ारूक लगारी साहब सदर थे, डी खान के इंटरनेशनल एयरपोर्ट बन चुका था, लेकिन वो फ़ंड चोटी चला गया और वहाँ पर जो है वो एयरपोर्ट बन गया। उस वक्त मौलाना साहब यहाँ के MNA थे। फिर हमने कोशिश की कि हमारे दौर में ये इंटरनेशनल एयरपोर्ट बने, लेकिन उस वक्त बहुत काम शुरू था। मुल्तान एयरपोर्ट पे, बनज़ीराबाद पे, क्वेटा पेशावर एयरपोर्ट रिफर्बिश हो रहे थे, तो फ़ंड्स की कमी थी। अब यहाँ तो चाहिए था कि यहाँ कोई इंटरनेशनल एयरपोर्ट बन जाता है, तो मैं समझता हूँ पेशावर का एयरपोर्ट जो है वो इतना कामयाब नहीं होगा जितना डी खान का एयरपोर्ट होता है। तो ये चीज़ें हमारी हैं जो थी और बंद हो चुकी हैं। नई बातें तो बात की बात है। दूसरी बात यह है कि बहुत से दावे किए जाते हैं कि जी एक और आपका जो रिलेटेड है वो PID का ऑफिस था, वो भी बंद हो चुका है। फिर उसके बाद आप देखें कि डी खान में फॉरेन फंडेड एक ग्रिड स्टेशन था, 220 kV ग्रिड स्टेशन, वो भी चालू हुआ और वो अपने खाते में PTI वाले डालना चाहते, लेकिन वो उसको PTI से फंड नहीं थे, वो फॉरेन फंडेड फंड था। नवाज शरीफ हमने स्टार्ट किया था, नवाज शरीफ के दौर में काम थोड़ा कम हो गया था। उसके बाद जो है वो अपना जब बने अमीर मकाम साहब एडवाइज़र बने तो उन्होंने वो काम दोबारा शुरू किया और अभी जो है इम्प्लीमेंटेशन है, जिसकी जो है वो क्रेडिट जो है वो PTI ने, ठीक है क्रेडिट ले। डी खान में हमने एक काम शुरू किया, उसको उन्होंने मुकम्मल किया, अच्छी बात है। डी खान में कोई ऐसी चीज़ें नहीं है कि हम ये नहीं चाहते कि कोई काम किसी का और उसको बंद कर, अगर इनकी हुकूमत जाती है और इनके काम होंगे तो उसको कोई रोके तो वो। दूसरी बात यह कि हमारा सबसे बड़ा जो CPAC का जो हम समझते हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी CPAC की जो है वो बानी आसिफ अली जरदारी साहब पे जब इल्ज़ाम लगे थे कि जी बहुत ज़्यादा चाइना के दौरे करते हैं, तो आज वो CPAC जो है उनका जो कारनामा था आज वो शुरू हुआ। पिछले दौर ने उसको फिर इम्प्लीमेंट किया, वो भी चल रहा था। लेकिन जो अफसोस की बात है कि डी खान जो सेक्शन था, डी खान इस्लामाबाद, जो कि ख़त्म होना था 2018 में अक्टूबर में, वो अभी तक जो है कम्प्लीशन पे नहीं आया। तो ये चीज़ें होती हैं कि आप उसको प्रेशराइज़ करें। आप इस वक्त मिनिस्ट्रियाँ भी इनके पास हैं, KPK के पास कम्युनिकेशन मिनिस्ट्री भी है, आप प्रेशराइज़ करते हैं कि काम 2018 में होना था, क्यों नहीं कम्प्लीट हुआ। तो ये चीज़ें हैं डी खान की डेवलपमेंट के लिए जो कि होनी चाहिए। डी खान की डेवलपमेंट के लिए जो भी काम करेगा हम उसको सपोर्ट करेंगे, और जो है जो जायज़ जो है तनकीद हमारा हक बनता है, ताकि आप तनकीद बराए इस्लाह करें। हम उससे तनकीद करेंगे हम उसकी इस्लाह चाहते हैं। और एक और चीज़ है कि जो एक फाउल लैंग्वेज वो इस्तेमाल करते हैं, उस ज़बान में तो हम जवाब नहीं दे सकते।
لیکن پھر آپ کب تک برداشت کر سکتے ہیں اس لینگویج کو. لیکن جب اگر آپ کوئی غلط الزامات کسی پہ لگائیں گے, اگر آپ دیکھ رہے ہیں کہ ماضی میں ڈی خان میں چیزیں غلط ہوئی ہیں, یا آپ دیکھتے ہیں کہ کوئی سیاستدانوں نے کرپشن کی ہے, تو ابھی تو آپ کے پاس نیب کے ادارے بھی, آپ کے پاس وزیر اعظم آپ کا, وزیر اعلیٰ آپ کا. اب آپ دیکھیں کہ پی کے کا جو آپ نے تو احتساب کے ادارے بند کر دیے پچھلے 7 سال سے, جو ہے نا آپ نے ادارہ کریں احتساب. جس نے پاکستان میں کرپشن کی ہے, چاہے وہ پیپلز پارٹی کے, نون کے, پی ٹی آئی کے, ان کو ٹانگ دیں. لیکن احتساب جو ہے وہ ہونا چاہیے, انتقامی کارروائی کی صورت میں ہونا چاہیے. احتساب کریں, بالکل ہم حاضر ہیں. 7 سال کی حکومت ہے, اگر ہم نے کچھ کیا ہوتا تو آج ہم احتساب کے ڈھیرے میں کھڑے ہوتے ہیں. ہم آج بھی حاضر ہیں, بالکل لے کے پروف. سر ایک اور سوال میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی, اوور آل جو حکومت ہے پی ٹی آئی کی, مطلب اگر موازنہ کیا جائے اس کا پیپلز پارٹی کے ساتھ, تو آپ کیسا دیکھتے ہیں اس کو؟ دیکھیے پی ٹی آئی کی حکومت تو میرے خیال میں نہیں ہے. وزیر اعظم صاحب تو ایک اسپوکس مین ہے اس حکومت کے, کیونکہ وہ خود کہتے ہیں کہ اشرفیہ یہ سارے فیصلے کرتی ہے. جب کرونا کی وبا آئی اور ہم نے کوشش کی کہ ہم حکومت اور ہم مل کر, کیونکہ ایک ایسی چیزیں جب آپ ماضی میں دیکھیں اے پی ایس کا واقعہ ہوا اسکول کا پشاور میں, تو تمام پولیٹیکل پارٹیز اکٹھی تھی. فلڈ آیا, زلزلہ آیا, تو اس وقت ہم سیاست سے بالاتر ہو کے ہم نے عوام کی خدمت کی. تمام جس کی بھی حکومت تھی, زلزلہ غالباً مشرف صاحب کی حکومت میں آیا تھا, اور اس کے بعد پھر فلڈ ہمارے دور میں آیا تھا. پھر ہمارے دور میں وزیرستان اپنا یہ سوات کے ڈی پیز آئے تھے, وزیرستان کے ڈی پیز آئے تھے, اس وقت اکٹھے تھے. پھر اس کے بعد جو ہے وہ آیا کیا نام اپنا اے پی ایس کا واقعہ ہوا. تو ایسے ایشو اب ریسنٹلی جب یہ انڈیا کے ساتھ ہمارا وہ ہوا اور کشمیر کے حوالے سے ہوا, تو ہم تمام پولیٹیکل ڈفرینسز ہم نے چھوڑا. ہم نے کہا یہ پاکستان, اس کے بعد پالیٹکس ہم کریں گے. تو اس چیز پہ جو ہے ہم جو ہے بالکل. لیکن ماضی میں اگر آپ دیکھیں, آج کل تو الیکٹرانک دور ہے, آپ کے پاس گوگل ہے, یوٹیوب ہے. آپ دیکھیں کہ ماضی میں جتنے بھی وعدے کیے گئے تھے, ماضی میں جتنی بھی باتیں کی گئی تھیں, آج اس کو اگر آپ کمپیئر, یا تو دیکھیں ہم جب حکومت میں, تو آصف علی زرداری صاحب نے پریزیڈنٹ بنتے ہی سب سے پہلے انہوں نے ہمت کا مظاہرہ کیا اور بڑے دل کا مظاہرہ کیا کہ انہوں نے بلوچستان کے عوام سے معافی مانگی کہ مرکز سے آپ کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے. تو اچھی بات تو یہ تھی کہ وزیر اعظم صاحب جب الیکٹ ہو گئے تھے, آ گئے تھے, وزیر اعظم بن گئے تھے, تو سب سے پہلے معافی مانگتے کہ جی میں نے ماضی میں جو بیان دیے وہ غلط اور میں آگے چلوں گا. لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ جب حکومتیں آتی ہیں, آپ اپنے لوگوں کو وہ کرتے ہیں. لیکن میں نے مختلف ٹی وی چینل سے بھی یہ بات کی تھی, اور ابھی میں یہ بات کر رہا ہوں آپ کی توسط سے, کہ پی ٹی آئی, افسوس کی بات یہ ہے کہ یہ آپ پی ایس ایل اگر کرکٹ فالو کریں, جو فالوورز ہیں پی ایس ایل کرکٹ کے, پی ٹی آئی جو ہے وہ کوئٹہ گلیڈیٹر کی ٹیم ہے. ان کا کپتان اپنے کوئٹہ کے, باقی سارے مختلف علاقوں کے لوگ ہیں. تو پی ٹی آئی میں مجھے کپتان اور 1-2 لگتے ہیں پی ٹی آئی کے, تو باقی تو سارے جو ہے ڈیپوٹیشن پہ آئے ہوئے ہیں, کوئی پرچی پہ آیا ہوا ہے. تو وہ جب یہ اقتدار ہر پارٹی نے دیکھا, جب یہ آہستہ آہستہ کچھ ٹائم گزرے گا تو پھر پتہ چلے گا کہ ڈیپوٹیشن والے جا رہے ہیں, کوئی پرچی والے جا رہے ہیں, پھر آخر میں اپنی آپ کی جو ہے وہ ٹیم بچے گی. اب دیکھیں انہوں نے کہا تھا کہ ہمارے پاس بڑی ٹیم ہے, معیشت کی ٹیم ہے, ہم سال میں یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے. ابھی آپ کے سامنے 2 سال ہو گئے, ہمیں بتائیں ایک پروجیکٹ 7 سال میں ایک پروجیکٹ کا تھا پشاور بی آر ٹی. اب اس کا مقبرہ ہی بنا لیں تاکہ لوگ جو باہر سے ہیں تو ان کو کم سے کم پھولوں کی چادر چڑھائیں, پھول چڑھائیں اور وہ کریں. باقی تو ہمیں نہیں پتہ کہ یہ بی آر ٹی کب بنے گا. ایک آخری سوال آپ سے پوچھنا چاہوں گی, پی ٹی آئی کے فیوچر کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے, کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں پولیٹیکل پارٹی اگر ہوئی تو چلے گی پولیٹیکل پارٹی. دیکھیں بھی تو ان کے 2 سال ہوئے ہیں, اب 3 سال میں اگلے وہ کیا کرتے ہیں. اب جو مجھے تو یہی لگ رہا ہے کہ جو 2 سال کی ان کارکردگی ہے, مجھے تو یہ پری پیڈ کارڈ ہی لگتا ہے. جیسے موبائل میں کارڈ ختم ہو جائے اور آپ بیلنس ختم ہو جائے, تو میرے خیال میں حکومت کے بعد یہ پری پیڈ کارڈ ہے, ختم ہو جائے. دیکھیں باقی جماعتیں جو ہے رہی ہیں, انہوں نے پارٹی اسٹیبلش کی ہے, کام کیے, چاہے آپ جس جماعت کو بھی لے لیں, پی ایم ایل این کو لے لیں, جے یو آئی کو لے لیں, اے این پی کو لے لیں, مینگل صاحب کو لے, نیشنلسٹ جماعتوں کو لے لیں. میں صرف یہ نہیں کہوں کہ صرف وہ, انہوں نے مطلب ایک کام کیا, انہوں نے سسٹم کو ڈیولپ کیا. دیکھیں آج ان کی حکومت آئی ہے, آج دیکھیں ان کے لوگ کدھر ہیں, ان کے لوگ نظر نہیں آتے. انہوں نے اپنے پارٹی کو وہ نہیں کیا, کہہ رہے ہماری جی 22 سال جدوجہد. آپ نے 22 سال جدوجہد میں کیا کیا؟ جب آپ کے پاس حکومت ہے 2 سال ہو گیا, پتہ ہے آپ نے کیا کیا؟ آپ نے سارا کام کاپی پیسٹ کا کیا ہے. بے نظیری کم سپورٹ پروگرام کا نام لے کے کاپی پیسٹ کر کے اس کو اساس کا نام دے دیا. آپ نے نواز شریف کے ہیلتھ کارڈ کو لے کے اس کو انصاف ہیلتھ کارڈ دے دیا. آپ اپنا پروجیکٹ بتائیں کہ آپ نے کیا کیا. ابھی تک تو نہیں کیا. اب دیکھتے ہیں کہ فیوچر میں اگر کچھ کیا, ڈیلیور کیا اور تو رہے گی, اور جس دن سلیکٹرز نے ان کو سلیکٹ نہیں کیا ٹیم میں, تو پھر 12ویں کھلاڑی کی طرف